पहाड़ियों में बिठा देता है, तो फिर बाद में उनकी इबादत करवाना भी शुरू करता है कि वो जिंदा है, वो सब सुनते हैं। अब तुम दूर रहो या नजदीक हो, हर जगह से उनको पुकारो, वो तुम्हारी पुकार को सुनते हैं। अब बंदा जब ये सुन लेता है कि वो बाबा इतने बड़े पहुंचेले हैं, फिर उनसे फरियादें करता है, उनसे मदद तलब करता है, औलाद मांगता है, शिफात भी मांगता है, दुआएं भी करता है, वसीले भी तलब करता है। और ये तमाम सब बेचारा अल्लाह का ये बंदा भोला भाला, हुस्न नीयत और बड़ी ही अकीदत और बड़ी ही मोहब्बत से, क्योंकि वो बेचारा ये समझता है कि ये दीन है, ये इस्लाम है, ये हमारे उलमा हैं, ये हमारे बड़े मुर्शिद हैं, ये हमारे साहब हैं, वो गरीब मार खा जाता था, इस तरह से गुमराह करता है। लेकिन मेरे अजीजों गौर करें, इसके बरक्स ये कब जिंदा मान करके, समझे, जिंदा मान कर और सुनकर, सुनने वाला अकीदा रख करके पूरी बदअकीदियां शुरू होती कि नहीं शुरू होती। आपने नंबर 1 उनको जिंदा माना, और जब जिंदा माना तो क्या किया, सुनने का अकीदा रखा, और जब आपने सुनने का अकीदा रखा तो खलास, फिर आपकी फरियादें भी सुन रहे हैं, जो आप पेश कर रहे हैं, देख भी रहे हैं, चल भी रहे हैं, फिर रहे हैं, सब कुछ आपको मानना पड़ेगा। फिर आप उनको पुकार रहे हैं, फिर उनके लिए नजर नियाज है, फिर उनके लिए जबा है, फिर उनको राजी कर रहे हैं, फिर उनको खुश कर रहे हैं। बाबा के पीठ पीछे करके बाबा के न चलो, उल्टे कदम चलो, नहीं तो बाबा नाराज हो रहे, वो नोमर मिट्टी के नीचे बैठ के सो रहा, पड़ा हुआ इसका पीर सब देख रहा है कि नहीं, उल्टे कदम चलो बाबा नाराज हो जाए। इस तरह के अकीदे बता करके अब पूरा गर्क कर देता है सर से लेकर पैर। लेकिन उसने बीज एक ही डाली, क्या कि वो सुनते हैं, लेकिन झगड़ा वहीं से शुरू हो गया। वही बीज सबब बना है इन तमाम सब गुमराहियों का। अगर उस बीज को काट दो, खत्म कर दो, सारा झगड़ा ही बोलो खत्म। बिल्कुल शैतान की तरह। शैतान ने एक आदमी से कहा, किसी ने उससे कहा कि तू झगड़ा कैसे करवाता है, कहा देखना चाहते हो, कहा बिल्कुल, कहा तुमको मैं दिखाता हूं। फिर हलवाई की दुकान पे गया, बड़ा मशहूर हलवाई बैठा हुआ था, है ना, उसने एक मिठाई खरीदी थोड़ी सी और खा करके दीवार पर छोटी सी शीरनी लगा दी, शीरनी लगा दी। इतने में जनाब आगे मक्खी आके बैठ गई। जब मक्खी बैठा, देखते हो तुम तमाशा, मक्खी आके बैठी तो मक्खी को खाने के लिए छिपकली दौड़ी। तो छिपकली जब उसके ऊपर दौड़ी तो वहां उसकी बिल्ली बैठी थी, इसकी हलवाई की बिल्ली बैठी थी। जब उसने छिपकली देखी तो उसको पकड़ने के लिए छिपकली दौड़ी। अब बिल्ली मोटी तगड़ी हलवाइयों की होती है, वहीं कहीं कुत्ते मियां घूम रहे थे, देखा है पली पलाई बिल्ली यहां आ रही है, मैडम वहां बैठी हुई थी तो बची हुई थी, अब कहां जाओगी। अब जब उसने देखा दीवार पे बिल्ली ने झपटा मारा तो वो बड़े दिनों से ताक में लगा था गरीब, है ना, वो भी झपटा मारा और चपड़ लिया, उसको दबा दिया, और दबाया तो उसको मार दिया। जब उसने बिल्ली को मार दिया तो होटल ये हलवाई वाले ने उसके कुत्ते को मार दिया। और जब कुत्ते ने बिल्ली को मारा और इसने कुत्ते को मारा तो ये दोनों, जिसका कुत्ता था वो आया और जिसकी बिल्ली थी वो आई, अब दोनों आपस में लड़ पड़े। उसने कहा कैसे, क्या तुमने हमारे कुत्ते को क्यों मारा, कहा हमारी बिल्ली को क्यों मारा, और आपस में फाइटिंग हुई, उसने उसको कत्ल कर दिया। कहा ये देखो, ये है पूरा तमाशा, पूरे ड्रामे का निचोड़ ये होता है हमारे झगड़े। इस तरह से शीरे हम लगाते हैं और खड़े होकर के तमाशा देखते हैं कि अब इसके ऊपर देखो कैसे लड़ाइयां होती। शैतान ने एक अकीदा तुम्हें दिया और वो अकीदा ये कि मुर्दे सुनते हैं, मुर्दे जिंदा हैं, सुनते हैं, खलास। उसके बाद वो खामोश बैठ गया। अब इसके ऊपर इमारतें तामीर करने वाले बुरे उलमा आए, पैदा किया उसने, दाढ़ी बढ़वाई, चुक्के बनवाए, लुंगे पहनवाए, दुपट्टे लगवाए, पगड़ियां लगवाई, कहा खलास बेटा आप तुम हमारे शागिर्द हो, अब इनको जरा पढ़ाओ। उनको अक्सर पढ़ाना शुरू किया, ये बड़े बुजुर्ग थे। अब करामतों के ऊपर किताबें लिखी जा रही हैं, करामतों के ऊपर फीचर आ रहे हैं, अखबारात में आ रहे हैं, फलाने बाबा है, फलाने बुजुर्ग है, फलाने शाह है, फलान तारीख, कोई पता नहीं, किसी ने नहीं देखा, किसी ने नहीं देखा ये कौन है, क्या है, कैसे, क्या नहीं। अस्तगफिरुल्लाह। इस तरह से मेरे अजीजों ये, लेकिन अगर आप गौर करें जरा सा, इसके बरक्स अगर ये अकीदा रखा जाए कि बंदा मर गया, कोई भी, वो नबी हो, वली हो, पीर हो, शहीद हो, कोई भी, बंदा मर गया, उसकी जान उसके जिस्म से निकल गई, उसकी रूह निकल गई, अब वो कुछ नहीं कर सकता, न वो सुन सकता है, न फिर सकता है। अब ये अकीदा रखने में आप बताएं कभी वो बंदा शिर्क में मुलव्विस हो सकता है? छोटी सी बात है, शिर्क में मुलव्विस नहीं हो सकता। लेकिन मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, ये अल्लाह, जरा सोचो और गौर करो कि ये अल्लाह तबारक व तआला ने मौत रखी क्यों?
اللہ نے سب کے لیے موت رکھی ہے اپنے سوا. یہ موت کیوں رکھی ہے اللہ تبارک تعالیٰ؟ دنیا میں ایک سے ایک بڑے بڑے لوگ پیدا کیے، جیلے پیدا کیے. آج بھی دنیا نے چاند کے اوپر کمر ڈال دی، مشرق و مغرب دنیا نے ایک کر دی. دعوے خدائی کے بھی کرنے لگے. ایسے لوگ بھی پیدا ہوئے تھے کہ نہیں پیدا ہوئے تھے؟ بولو. فرعون، شداد، حامان جیسے لوگ بھی، نمرود جیسے لوگ بھی پیدا ہوئے تھے جو اپنا کلمہ پڑھواتے تھے. بڑے بڑے لوگ پیدا ہوئے، لیکن اللہ رب العزت نے بڑے بڑے لوگوں کی ناک سے ناکیں پکڑ کر کر کے ان کو زمین دکھلائی اللہ تعالیٰ نے. کس سے؟ اسی موت سے. یہ موت اللہ رب العزت نے رکھی کیوں ہے؟ اللہ نے فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. کیوں؟ صرف اس لیے کہ سب کی بے بسی اور سب کی بے کسی دنیا کے سامنے ظاہر ہو جائے کہ تم یہ روح کے رہنے تک جتنا چاہو بھڑک لو، جتنے چاہو دعوے کر لو، جتنے چاہو دنیا والوں کو ستا لو، جتنا چاہو سخاوت کر لو، جتنا چاہو اپنی بزرگی، اپنی بڑائی، اپنی بزرگی، اپنی بڑائی، اپنی عظمت دنیا کے سامنے ظاہر کر دو. لیکن موت کی جب گھڑی آئے گی تو پھر یہ تمہیں نہیں چھوڑے گی اور تم زمین بوس ہوگے. پھر تم بے حص و حرکت، نہ تم حرکت کر سکتے ہو، نہ چل سکتے ہو، نہ پھر سکتے ہو، نہ دیکھ سکتے ہو، نہ سن سکتے ہو. تمہاری مملکتوں کے لوٹنے والے لوٹتے رہیں گے، تم ہاتھ بھی نہیں لا سکتے. ہے کہ نہیں؟ یہ بے بسی اور بے کسی ظاہر ہو جائے. اور یہ موت اسی لیے آئی ہے تاکہ شرک نہ ہو سکے، تاکہ اللہ کے ساتھ کسی کو شرک شریک نہ کیا جا سکے. لیکن میرے عزیزوں، یہ عقیدہ رکھنا کہ مردے سنتے ہیں تو یہ سنو، اس سے مدت کی، اس سے یہ عقیدہ رکھے اگر کوئی کہ مردے سنتے ہیں تو جو موت کی تاثیر ہوتی ہے، جو موت کا اثر ہوتا ہے، وہ اس عقیدے سے آٹومیٹک طور پر ختم ہو جاتا ہے. مردے سنتے ہیں خلاص. اب موت کا فائدہ کیا ہے؟ موت کی جو تاثیر ہے، جس کی وجہ سے موت اللہ نے دی ہے تاکہ تم بے کس و مجبور اللہ کے دربار میں آؤ. دنیا والوں دیکھ لو، یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، نبی ہیں، سید الانبیاء ہیں، عرب والعجم ہیں. اللہ سے ڈائریکٹ ان کا تعلق ہے. جبریل امین آتے ہیں، جبریل امین معراج میں لے جاتے ہیں. براق پہ پلک سفر ہو رہا ہے، جنت و جہنم کا سیر ہو رہا ہے، اللہ سے ہم کلامی ہو رہی ہے. نظر اٹھاتے ہیں، زمین پر رہتے ہوئے انگلی سے اشارہ کرتے ہیں، چاند تو ٹکڑے ہو جاتا ہے. درخت سلام کرنے کے لیے آتے ہیں، پیڑ اور پودے سلام کرتے ہیں، کنکر اور پتھر کلمہ پڑھتے ہیں. جب گائے اور بیل اور بھینس اور اونٹ بکریاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتی ہیں، ریت کے سرنے بھی نبی کو پہچانتے ہیں. سب کائنات اللہ کے نبی کو پہچانتی. اتنے بڑے مالک، اتنے بڑے مقام اور مرتبے کے مالک، لیکن کل نفس ذائقۃ. آج وہی نبی ہیں، آج وہی رسول ہیں، بستر مرگ پر ہیں، چارپائی پر پڑے ہوئے ہیں. صحابہ اختلاف کر رہے ہیں، صحابہ لڑ رہے ہیں، تلواریں نکلنے والی ہیں. صحیفہ بنو ساعدہ کے موقع پر ایک نبی کی لاش رکھی ہوئی ہے، تلوار نکلنے والی ہے کہ خلیفہ کون بنے گا. وہ نبی جو ذرا ذرا سے مسئلے پر اپنے صحابہ کو تنبیہ کرتا تھا، وہ نبی جو ذرا ذرا سی آواز بلندی پر اپنے صحابہ کو نصیحتیں کرتا تھا، آج وہ نبی بستر مرگ پر پڑا ہوا ہے، چارپائی پر لیٹا ہوا ہے. موت نے اسے ایسی گہری نیند میں سلا دیا ہے، روح نکل چکی ہے. وہ نبی بے کس و مجبور اب اپنے بسترے سے اٹھ سکتے ہیں. سمجھ آتی کہ نہیں آ رہی؟ اللہ کو یہ بتلانا مقصود ہے کہ تم انہیں اللہ نہ سمجھنا، انہیں معبود نہ سمجھنا. اور حضرت عمر نے تو یہ ارادہ کیا تھا کہ جو یہ کہے گا کہ محمد مر چکے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ہم ان کی گردن اڑا دیں گے. ہمارے نبی موسیٰ کی طرح توریت کے نسخے جس طرح موسیٰ لینے گئے تھے، اسی طرح ہمارے نبی اللہ کے پاس گئے، وہ واپس آئے. حضرت ابوبکر آئے، ابوبکر نے خطبہ دیا مسجد نبی کے منبر پر کھڑے ہو کے، اور کیا کہا، یا ایھا الناس، اے دنیا کے لوگوں، من کان منکم یعبد محمدا فإن محمدا قد مات. جو تم نے محمد کی پوجا کرتا تھا، سن لے کہ محمد مر چکے. قد مات، محمد صلی اللہ علیہ وسلم مر چکے ہیں. صحیح بخاری کی روایت ہے. مولوی سے کہو ابو بکر کا یہ عقیدہ ہے، آج تم نبی کے بارے میں جو یہ عقیدہ رکھے کہ نبی مر چکے ہیں، اسے کافر کہا جاتا. ہمارے ملکوں میں کہتے نہیں کہتے. اور نبی کو زندہ مان کر انہوں نے تو گھوڑے بلی سب کو زندہ سمجھا رکھا. خبر دیتے ہیں اور کس کی پوجا کر رہے ہیں. سوچو ذرا، بہانا چاہیے. میں نے بتایا شیرنی لگا کر
یہ شیر کا شکار کرتے ہیں، ختم کرواتے ہیں. تو یہ ایک عقیدہ کر کے انہوں نے سب کو زندہ سمجھایا ہوا ہے، اور سارے شرک کے پورے ڈرامے اسی بنیاد اور عقیدے کے اوپر چلتے ہیں. حضرت ابوبکر کیا کہتے ہیں؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مر چکے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم مر چکے ہیں. وَمَنْ كَانَ يَعْبُدُ اللَّهَ، اور جو اللہ کی عبادت کرتا تھا، فَهُوَ حَيٌّ لَا يَمُوتُ، تو وہ زندہ ہے، اسے موت. یہ عقیدہ کس کا ہے؟ 1,24,000 صحابہ